नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान अमेरिका को सीधा हो गया है। बिलाखिर पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अमरीकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। बिल्कुल दो टोक और वाज़े अल्फाज में जवाब दे दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ सऊदी अरब और कतर भी शेयर हो गए हैं, उनकी जानिब से भी जवाब दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर अब इसके बाद मामलात किस तरफ जाएंगे। क्या ईरान और अमेरिका के दरमियान जंगबंदी हो पाएगी या फिर दोबारा से अमरीकी हमले शुरू हो जाएंगे। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते के रोज जो मीटिंग हुई थी, उस खास मीटिंग के अंदर उन्होंने कहा जी कि अब वक्त आ गया है कि सऊदी अरब, कतर और पाकिस्तान जो हैं ये इब्राहीमी मुआहदे का हिस्सा बने, यानी इसराइल को तस्लीम करें। जिसके बाद नाज़रीन हमने आपको बताया कि पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है। पाकिस्तान ने अपनी एक जो रेड लाइन रखी हुई है उसको पाकिस्तान ने बिल्कुल उसे पीछे नहीं हटना है। अब हो ये रहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक तीर से दो शिकार करना चाहते हैं। मैक्सिमम दबाव जो है मुसलमान ममालिक के ऊपर डालने की कोशिश। अमरीकी सदर ने कहा कि या तो मुआहदा नहीं होगा या फिर बहुत अच्छा मुआहदा होगा, यानी दो सूरतों में उन्होंने कहा जी कि या जंग के लिए तैयार रहें या फिर इस मुआहदे की कीमत जो है वो अरब ममालिक यानी ईरान के खिलाफ जंग बंदी के हवाले से जो मुआहदा है उसकी भारी कीमत अदा करें और इब्राहीमी मुआहदे का हिस्सा बने। नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से ये इस चीज़ का इरादा है कि वो चीज़ें जो हमने कभी हासिल नहीं की, लेकिन अब जो है वो हम फ़लस्तीन की आज़ादी के बगैर ही ये सारा कुछ हासिल कर लें। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से आज बिल्कुल कोरा चिट्टा जवाब अमेरिका को दे दिया गया। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक ने हमारी सालसी को तस्लीम किया कि जी सालसी करवाएं तो हम करवा रहे हैं और मुआहदे के करीब पहुंच चुके हैं। अगर ये समझते हैं कि अमेरिका और ईरान की जंग बंदी जो है उस की कीमत के तौर पे हम इब्राहीमी मुआहदे को तस्लीम करें तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसकी वजह उन्होंने कहा हमारा एक दो टोक और वाज़े मौक़िफ़ है इसराइल के मामले में। जब तक फलस्तीन की आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत कायम नहीं की जाती, 1967 से पहले वाली जो सरहदें हैं उस पे आज़ाद और खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत नहीं बनती कि जिसका दारुल हुकूमत जो है वो अल कुद्स हो, तब तक हम इसराइल के साथ किसी किस्म के कोई रिलेशंस नहीं रखेंगे। और इस पर पाकिस्तान की जानिब से जीरो टॉलरेंस है, इस पॉलिसी के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं। तो नाज़रीन, उन अनासर के मुंह पे एक करारा थप्पड़ है जो पाकिस्तान की जानिब से मारा गया है, जो ये कह रहे थे जी कि पाकिस्तान जो है वो इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है, इसराइल के साथ ताल्लुकात को आगे बढ़ाने जा रहा है, ये इस तरह की चीजें जो की जा रही थी। तो ये उनके मुंह पे एक थप्पड़ पड़ा है और पाकिस्तान ने अपने उसूली मौक़िफ़ के हवाले से बताया जी कि ये हमारी रेड लाइन है। अभी हमें दबाव में ला के कोई बंदा जो है वो हमसे फैसले नहीं करवा सकता। ये हमारे कौमी फैसले हैं और ये पूरी पाकिस्तानी कौम की और उसके बाद फलस्तीनी कौम की जो है वो उमंगों के तर्जुमान है। नाज़रीन, ऐसे ही जो है वो हजरत इकबाल ने नहीं कहा था कि एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। तो ये जो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए इस वक्त पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने इज्जत और वकार दिया है, तो पाकिस्तानियों को भी अंदाजा हो चुका है, पाकिस्तानी क़यादत को भी अंदाजा हो चुका है ये जो ड्रामेटिक किस्म के हालात पैदा हुए अल्लाह ताला खास काम लेना चाहता है। एक तरफ तो ये सब कुछ हो रहा है नाज़रीन, जबकि दूसरी तरफ जो है वो 5 बजे कल यानी जब अमेरिका ने कहा कि तस्लीम करे, तो उसके बाद जो सऊदी अरब है उसने भी कहा कि जी बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, हम किसी कीमत पर इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। नाज़रीन, आज जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बड़े करीबी सेनेटर हैं लिंडसे ग्राहम, उसने कहा जी कि ये बहुत तारीखी काम जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किया जा रहा है। नाज़रीन, इसी डोनाल्ड ट्रंप के दौर में अमेरिका ने अपना सफारत खाना जो है वो बैतुल मक़दस में उस एरिया में अल कुद्स में इन्होंने जो है वो शिफ्ट किया था और इसने बाकायदा तौर पे कहा था जी कि यही इनका कैपिटल है। इससे पहले अमेरिकन गवर्नमेंट कोई भी नहीं कर रही थी।
اب یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر جنگ لڑی گئی ہے، امریکنز کا بھی اس بات پہ بلیو ہے کہ یہ ساری کی ساری جنگ اسرائیل کے کہنے کے اوپر لڑی گئی ہے، اور اب جو ہے وہ اسرائیل کو بچانے کے لیے لینڈسے گراہم نے کہہ دی کہ یہ ایسا معاملہ ہے کہ اگر یہ پاکستان، سعودی عرب، قطر جو ہے وہ اس کو تسلیم کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایسا امن عرب کے اندر قائم ہوگا کہ آپ سوچ نہیں سکتے، یہ معاشی ہب بن جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ یہ جو اسلامی ممالک کا بلاک بننا ہوا ہے، جس میں پاکستان اور سعودی عرب کا اہم ترین اتحاد ہے، جس میں ترکی بھی شامل ہونے جا رہا ہے، قطر بھی شامل ہونے جا رہا ہے، تو ان کو اندازہ ہے کہ یہ جو مسلم بلاک ہے یہ بڑا ایسا طاقتور بلاک بن جائے گا، اور اب وہ دور نہیں رہا کہ جیسے پرانے زمانے میں مسلم اتحاد بننے کی کوشش کی گئی تو الگ الگ سے سب کو مروا دیا گیا۔ اب دنیا بڑی بیدار ہے اور ہر چیز کو اچھی طرح سے سمجھتی بھی ہے۔ ناظرین، یہ امریکی کی صدر کی جانب سے یہ سمجھا گیا جی کہ پاکستان کی تعریفیں کر کے ہم پاکستان کو بڑا قریب کر لیں گے اور پھر اس کے بعد پاکستان کو اس چیز کی طرف لے کے آئیں گے، لیکن پاکستان نے کہا کہ بالکل بھی اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، بالکل ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، اور نہ ہی تب تک کہ جب تک یہ مسئلہ فلسطین حل نہیں ہوتا۔ یہ ہمارا پاکستان بننے سے پہلے تک کا موقف تھا، اور حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے بالکل واضح الفاظ میں کہا تھا کہ جب تک فلسطین کی آزادی اور آزاد اور خود مختار ریاست کا اعلان نہیں ہوتا، کسی قسم کی کوئی جو پالیسی ہے اس حوالے سے اس میں کوئی لچک نہیں ہوگی، اور تمام تر قیادت الحمدللہ اسی کے اوپر کاربند ہے۔ ناظرین، یہ امریکہ کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے۔ کیا امریکہ اس کے بعد ایران کے اوپر حملہ شروع کر دے گا؟ کیا امریکہ جو ہے وہ کوئی نئی چال کھیلے گا؟ لیکن بظاہر امریکہ نے زیادہ دباؤ کی پالیسی جو ہے اس کی وجہ سے یہ بیان دیا کہ یا تو بہت اچھا معاہدہ ہوگا یا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں، یعنی جنگ جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان چل رہی ہے، اور امریکی صدر نے درمیان میں اپنا نیا جو ہے وہ لچ ڈال دیا جی کہ یہ والا کام ہم کریں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ اس طرف ہم چلیں گے۔ تو ایسی چیز جو ہے وہ ڈیفینیٹلی امریکی انٹینشن کو ظاہر کرتی ہے کہ پاکستان کی جو غیر معمولی اہمیت ہے مشرق وسطیٰ کے اندر، اور اب جب پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ بھی وہاں پہ تعینات ہے، پاکستان کی یہاں تک کہ فتح میزائل جو ہیں وہ اسرائیل تک پہنچ سکتے ہیں، تو ایسی صورتحال میں امریکہ کو لالے پڑے ہوئے اور خود اسرائیل کو لالے پڑے ہوئے ہیں کہ پہلے تو ہم انڈیا کے ذریعے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرتے رہے ہیں، لیکن اب جو ہے وہ معاملات ہمارے خاصے جو ہے وہ پریشان کن ہو سکتے ہیں، تو اس وجہ سے پاکستان کے ساتھ کسی طریقے سے کوئی معاہدہ کروایا جائے۔ تو ناظرین، پاکستان نے جواب دے دیا ہے، جس پر فلسطین میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں، ایران میں پاکستان زندہ باد کے آلریڈی نعرے لگ رہے ہیں، ابھی ایک بار پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے اصولی موقف پہ ڈٹ کے پاکستان نے ہماری بھی امنگوں کی ترجمانی کی ہے، بلکہ امت مسلمہ کی امنگوں کی ترجمانی کی ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں، اور جنگ بندی کے حوالے سے چیزیں کچھ تھوڑی سی پریشان کن ضرور ہیں، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ کو سب سے بڑا پرابلم جو اس وقت ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ یورینیم افزودہ جو 440 کلو گرام یورینیم ہے وہ ہمارے حوالے کی جائے، رشیا کے حوالے کی جائے، لیکن وہ ایران میں نہ رہے۔ لیکن ایران نے کہا ہے جی اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں، تباہ کر دیں گے، اس کو ڈی گریڈ کر کے اپنے استعمال میں لائیں گے، لیکن امریکہ کے حوالے یہ نہیں کریں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔